वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। अब हम बात करते हैं जरा आपके कानूनी हुकूक और आपके जो प्रोटेक्टिव राइट्स आपके पास मौजूद हैं आपके लिए, खुसूसन अगर खवातीन की बात की जाए। आमतौर पे लोगों की कोशिश होती है, खानदानों की कोशिश होती है कि एक घर का शिराजा ना बिखरे और डिवोर्स या तलाक या सेपरेशन वाक़ ना हो, क्योंकि इसके यकीनन असरात पड़ते हैं फैमिली के ऊपर भी, बच्चों के ऊपर भी। लेकिन ऐसे नागुज़ीर हालात जहाँ पे अलहदगी के अलावा कोई चारा ना हो, इसके लिए बहुत जरूरी है कि आपको अपने राइट्स पता हो, खुसूसन खवातीन को। हम जानते हैं कि हम या तो घर के मर्दों के हाथ में ये तमाम फराइज सौंप देते हैं कि वो ही कोर्ट कचहरी करें, और खवातीन को खुद इसकी आगाही कम होती है। तो आज के हमारे सेगमेंट में खुसूसन हम डिवोर्स, खुला, सेपरेशन, इस मामले को उठाएंगे और इसमें खवातीन के पास क्या हुकूक मौजूद हैं कानूनी रो से, उन पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर उज़ैर ए.के. गौरी, जो कि साबका जज भी रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर उज़ैर हमारे साथ मौजूद होने के लिए। सबसे पहले मुझे बताइएगा कि एक खातून जब खुला दायर करती है तो उसके पास क्या हुकूक मौजूद होते हैं? कई दफा ये कहा जाता है कि अगर उसके शौहर की तरफ से सपोर्ट ना हो, सपोर्ट से मुराद है कि वो कोऑपरेट ना कर रहा हो और कोर्ट में हाजिर ना हो रहा हो, खुला के नोटिस का जवाब ना दे, तो फिर ऐसी सूरत में खातून को क्या करना चाहिए? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूंगा, जो खुला दाखिल बेसिकली होती है वो हमारा जो डिसोल्यूशन, जो मैरिज डिसोल्यूशन जो है 1939 का, उसके तहत होती है, उसके सेक्शन नंबर 2 के तहत, जिसमें मल्टीपल रीजंस दिए गए हैं। अच्छा, जब खुला जब दाखिल होती है तो उसके साथ जो बेसिकली टाइटल होता है वो होता है डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज बाय वे ऑफ खुला प्लस रिकवरी ऑफ डोरी आर्टिकल्स, डोवर अमाउंट एंड एनी अदर मेंटेनेंस। ये तमाम के तमाम जो है एक साथ दाखिल किए जाते हैं। अगर नोटिसेज होते हैं, एक प्रोसीजर होता है कोर्ट का। सबसे पहले जैसे लेट सपोज प्लेंट दाखिल होता है, प्लेंट के बाद जो है तमाम मोड ऑफ सर्विसेज जो है अडॉप्ट की जाती हैं। सर्विसेज के होने के बाद जिसके अंदर एक नोटिस होता है, पेस्टिंग होती है, पब्लिकेशन होती है। अगर फिर भी कोई लड़का नहीं आता तो सर्विस गुड हेल्ड होती है और डिफेंस को डिबार्ड किया जाता है और फिर एक्स पार्टी जजमेंट दे दी जाती है लड़की के फेवर में। अब जब वो जजमेंट दे दी जाती है या डिग्री जो हो जाती है, वो लड़की को डिग्री जो है पर्टिकुलर अपने यूनियन काउंसिल में जमा करवा के डिवोर्स सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, और वो जो इफेक्टिव टाइम पीरियड है उसका वो 3 महीने का होता है एज पर लॉ। सही, बिल्कुल सही। अच्छा बैरिस्टर साहब, इसमें कई छोटे छोटे सवालात आपके लिए आ रहे हैं, मैं पूछना चाहूंगी। सबसे पहले ये बताइएगा कि निकाह नामे में जो खातून के पास तलाक का हक होता है, अगर उसको क्रॉस आउट कर दिया जाए एट द टाइम ऑफ निकाह, तो इससे खुला पे या आप अलहदगी जब चाह रहे होते उस पे क्या असर पड़ता है? देखिए, लेट मी बाइफरकेट। जो प्रोनाउंसमेंट ऑफ डिवोर्स है और जो खुला है वो 2 अलग अलग चीजें हैं। प्रोनाउंसमेंट ऑफ डिवोर्स जो है, वो जो हक दिया गया है वो लड़के का दिया गया है, वो इसी रीजन की वजह से जो सब्सिक्वेंट जो सेकंड पेज के ऊपर जो निकाह नामे के जो क्लॉजेस लिखे गए हैं वो काट दिए जाते हैं, क्योंकि इट डिपेंड्स ऑन द कंटिजेंसी, तो वो काट दिए जाते हैं। ठीक है। खुला जो है वो लड़की का बेसिक राइट है, और जो रीजन जो मेंशन है सेक्शन नंबर 2 के अंदर 1939 का जो हमारा डिसोल्यूशन का जो ऑफ मैरिज का जो एक्ट है, उसके अंदर जो रीजन मेंशन किए गए हैं, लड़की को अगर लड़के का चेहरा भी अगर पसंद नहीं आ रहा तो वो भी जब भी चाहे तो वो लड़के से खुला ले सकती है, वो उसका बेसिक राइट है। तो उसको काटने से कोई फर्क नहीं पड़ता, बस ये होता है कि उसको कोर्ट जाके जो है ना खुला क्लेम करना पड़ जाती है और फिर खुला उसको मिल जाती है। अगर और इसमें तरीका ये होता है कि जब प्लेंट आने के बाद जब लड़का WH जमा करवाता है तो प्री ट्रायल फेज आता है, जिसके ऊपर लड़का लड़की को दोनों को साथ बिठा के जो पर्टिकुलर जज साहब जो होते हैं वो उन दोनों की सुलह करवाने की कोशिश करते हैं, और वहां पर अगर लड़की ये वाली बात बोल दे कि मैं नहीं रहना चाहती तो उसी वक्त उसको खुला ग्रांट हो जाती है। लेकिन एक उसकी कंडीशन होती है, वो होती है इन लीव ऑफ डोवर अमाउंट। अगर डोवर अमाउंट अनपेड है तो फिर तो माफ हो जाता है, और लेट सपोज अगर डोवर अमाउंट लड़की ने रिकवर्ड कर लिया है तो वो लड़के को वापस करना पड़ जाता है। लेकिन उसकी भी फिर एक एक्सेप्शन आ जाती है कि अगर ऑन द बेसिस ऑफ क्रूरल्टी या मारपीट अगर हुई है तो उसमें एविडेंस लीड किया जाता है, और लड़की ने अगर जो है खुला क्लेम करी है तो फिर वो एविडेंस लीड होने के बाद उसको खुला ग्रांट होती है, वो मैरिज जो है वो डिसॉल्व होती है, और फिर उस सूरत हाल में लड़की को डोवर अमाउंट वापस नहीं करना पड़ता।
جی میں اگر اس کو صحیح سمجھی ہوں بیرسٹر زہر، آپ نے کہا کہ خلا جب واقع ہو رہی ہوتی ہے تو صرف اس میں حق مہر کا ایک کلوز آتا ہے کہ حق مہر آلریڈی ادا کر دیا گیا ہے یا نہیں. اگر کوئی ایسا کرولٹی کا معاملہ، مار پیٹ کا معاملہ نہیں ہے تو اگر لڑکی خلا دائر کر رہی ہے تو یہ حق مہر اس کو واپس کرنا پڑتا ہے اپنے شوہر کو، سابقہ شوہر کو. اور دوسری طرف اگر اس بات کا ایویڈنس مل جائے کہ اس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، کرولٹی کے بیسس پہ وہ خلا لے رہی ہے، تو ان دیٹ کیس اس کو حق مہر بھی واپس نہیں کرنا پڑتا. جی جی بالکل صحیح بات ہے، لیکن اٹ آل ڈیپینڈس کہ لڑکی آپشن کی ایکسرسائز کر رہی ہے. اگر لڑکی پری ٹرائل کے اوپر ہی یہ والی بات بولتی ہے بھائی مجھے اس آدمی کے ساتھ نہیں رہنا، مجھے خلا چاہیے ہے، تو پھر اس کو اپنا ڈور اماؤنٹ جو ہے نا وہ فورگو کرنا پڑتا ہے یا واپس دینا پڑتا ہے. لیکن اگر لڑکی کہتی ہے کہ جی بولیں جی جی فرمائیے. اگر لڑکی یہ والی بات بولتی ہے، لڑکی اگر یہ والی بات بولتی ہے کہ نہیں آئی ول گو ٹو دی ایویڈنس اور میں ایویڈنس چلاؤں گی، میں کرولٹی پروف کروں گی، تو اس صورتحال کے اندر جو ہے ایویڈنس پورا چلتا ہے، پری ٹرائل پہ خلا گرانٹ نہیں ہوتی اور فائنلی میرج کو ڈیزالو کیا جاتا ہے آن دا بیسس آف کرولٹی اینڈ ادر فیکٹرز. اور پھر ڈور اماؤنٹ جو ہوتا ہے اگر لڑکی کو ریکورڈ لڑکی نے لے لیا ہے، لڑکی کے پاس ہے، تو واپس نہیں کرنا پڑتا. اچھا ایک بہت اہم سوال اس کا میں چاہوں گی کہ اگر آپ مختصراً جواب دیں کہ اگر خلا ہوتی ہے تو کیا اگر بچے ہیں اس شادی سے، شوہر پھر بھی بچوں کا سپورٹ منی ان کو دے گا، ان کی مینٹیننس دے گا، یا خلا کی صورت میں وہ یہ رائٹ بھی اپنا فورگو کر دیتا ہے؟ نہیں دیکھیں، اس میں ہوتا یہ ہے کہ ہمارا سیکشن نمبر 17 ہے 1964 کا جو فیملی کوڈ ایکٹ ہے ویسٹ، اس کا سیکشن نمبر 17 جو ہے وہ مینٹیننس کے بارے میں بات کرتا ہے. وہ صرف نہ مینٹیننس آف ویمن ٹل پیریڈ آف عدت بلکہ بات بھی کرتا ہے چلڈرن کی مینٹیننس کے بارے میں بھی. اور لڑکے کے اوپر یہ لازم ہے ارسپیکٹو کے جو ہے ڈیورس ہو چکی ہے اور لڑکی کے پاس بچے ہیں، آدمی کے اوپر یہ چیز لازم ہوتی ہے کہ وہ بچوں کی مینٹیننس دے گا اور اس کو دینا پڑتی ہے. اور یہاں تک کہ ہمارے ایپیکس کورٹ نے اس کو منیمم بھی ہیلڈ کر لیا کہ 7,500 کم از کم منیمم مینٹیننس جو ہے وہ آدمی بچے کو دے گا. تو یہ تو بیسک رائٹ ہے کسی بھی چائلڈ کا، اور وہ چائلڈ کا جو بیسک رائٹ ہے وہ کوئی نہیں چھین سکتا. باپ کو بچے کی مینٹیننس دینا پڑے گی. بالکل صحیح. لیکن اسی را میں یہ بھی وضاحت کر دیجیے گا کہ ان کیس آف ڈیورس جو کہ آدمی اگر طلاق دیتا ہے تو اس کو خاتون کی مینٹیننس بھی یعنی اپنی سابقہ بیوی کی مینٹیننس بھی دینی پڑتی ہے، اور ان کیس آف خلا the woman is foregoing all these rights. Is that correct, Barrister صاحب؟ نہیں، اس میں میں ایک چیز کلیریفائی کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں اگر آدمی ڈیورس دے رہا ہے تو ٹل پیریڈ آف عدت جو ہے اس کو مینٹیننس دینی ہے اس ویمن کو. اگر لڑکی خلا سیکھ کر رہی ہے تو خلا کا بیسیکلی ریزن یہ ہوتا ہے کہ اس لڑکے نے عموماً مار پیٹ کے مجھے گھر سے باہر نکال دیا، ٹھیک ہے. تو فرام دا ٹائم آف دی فائلنگ آف دی خلا، یوزلی کہہ رہا ہوں یوزلی یہ ہوتا ہے، فرام دا ٹائم آف دی فائلنگ آف دی خلا ٹل پیریڈ آف عدت مینٹیننس جو ہے وہ لڑکی کو دے دی جاتی ہے. اگر اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ لڑکا اگر یہ کہتا ہے کہ لڑکی جو ہے وہ اپنی مرضی سے بیرسٹر صاحب دس از آل دا ٹائم وی ہیو، جسٹ اے یس اور نو کوسچن اس کا جواب دیجیے گا. مجھے بتائیے کہ کیا ڈیورنگ پریگننسی ایک خاتون خلا لے سکتی ہے؟ دیکھیں اگر وہ خلا فائل کرتی ہے تو جب تک پریگننسی ختم نہیں ہوتی تب تک وہ ایفیکٹو نہیں ہوتی ہے، اور اس پہ بھی وہ 3 مہینے کی جو کنڈیشن ہے یونین کاؤنسل والی وہ بھی اپلیکیبل ہوگی، وچ ایور از لیٹر والی کنڈیشن ہے قانون کے اندر. بہت بہت شکریہ بیرسٹر عزیر ہمارے ساتھ ہونے کے لیے. وقت ہمارے پاس آج کم تھا، انشاءاللہ اس کو دوبارہ بھی کبھی دس از آل فرام دا فرسٹ ہاف آف آج پاکستان. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.